फैसला आ गया जिसका इंतज़ार किया जा रहा था, और लेकिन इस फैसले के साथ और ऐसी डेवलपमेंट्स हो गई हैं जिसके बाद काफ़ी हद तक जो सितंबर के फर्स्ट वीक का जो सिनेरियो है वो क्लियर हो गया है। पहले लग रहा था कि शायद हुकूमत की तरफ से कोई रेजिस्ट होगा। कोई इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज इजलास किया, लेकिन उसके किसी इस तफसीली फ़ैसले की रोशनी में भी वो किसी नतीजे पे नहीं पहुंच सका। स्पीकर कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली के स्पीकर ऑलरेडी जो है इलेक्शन कमीशन को ख़त लिख चुके हैं कि चूँकि नई कानून साजी हो गई है तो उसके मुताबिक जो मखसूस नशिस्तों का जो है वो फ़ैसला किया जाए। आज के फ़ैसले के बाद जो सबसे दो बड़ी डेवलपमेंट्स थी, उसमें एक तो जो सदारती आर्डिनेंस जारी हुआ और उसके नतीजे में काजी फाइज ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन पर मुश्तमिल कमेटी ने जो है वो 63A का जो है आज उस पर बेंच बना दिया, जिसके ऊपर जो है तकरीबन 2 साल से मई 2022 से जो है वो मामला ज़ेरे इल्तवा था और उसके ऊपर बेंच नहीं बन रहा था। और जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का जो अमेंडमेंट हुई है, जो सदारती आर्डिनेंस आया है जिसका जस्टिस मंसूर अली शाह ने पहले तो बाइकाट किया और उसके बाद एक तवील ख़त जो है वो लिखा है। इससे पहले हमने देखा कि जस्टिस बंदयाल के दौर में यही काम प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के हवाले से जस्टिस काजी फाइज ईसा करते थे। आज वही सूरत हाल हमें दोबारा देखने को ये बहुत अहम नुकता है मोहम्मद आदिल साहब। उस वक्त भी इसलिए किया गया था कि वन मैन शो खत्म करवाया जा सके, लेकिन लग ही रहा है कि वन मैन शो दोबारा जुडिशरी के अंदर शुरू करने की कोशिश हो रही है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको गवर्नमेंट का रद्द-ए-अमल दिखाते हैं कि जब तफसीली फैसला मीडिया में शेयर हुआ और उसके ऊपर बहस होना शुरू हुई तो हुकूमत ने अपना ऑफिशियल मौक़िफ़ क्या दिया था। तो ये जो स्टूडेंट्स हैं मेरी नज़र में बतौर स्टूडेंट ऑफ लॉ के ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो गई है कि वो पार्टी जो कि फ़रीक नहीं थी, वो पार्टी जो बतौर पार्टी ना इलेक्शन कमीशन में उस तरह से मांगने गई, इन प्रोसीडिंग्स में तसलसल से मैं बात करूंगा, ना वो पार्टी फ्रीक बनी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, जो सबसे ज़रूरी चीज़ मैं समझता हूँ हमें मुझे बतौर वकील के करनी चाहिए, वो मुझे ये भी तकलीफ़ हुई है जो आखिरी 2 पैराग्राफ्स में जो 2 मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं जिन्होंने डिसेंटिंग अपनी राय दी थी, इख्तलाफी नोट लिखा था, उनके बारे में भी काफ़ी सख्ती से कुछ लिखा गया है। हुकूमत का तो ये स्टैंड है कि जो पार्लियामेंट ने कानून साजी की है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसलों से बालातर नहीं हो सकती, लेकिन अपोजिशन अपने मौक़िफ़ पे कायम है। उनका क्या कहना है वो भी आपको सुनाते हैं। सुप्रीम कोर्ट डिटेल रीज़न दिए, आपके किरदार पे, आपके अमल पे उन्होंने एक सवालिया निशान उठाया है। इसलिए हम भरपूर मुतालबा करते हैं इलेक्शन कमीशन से कि फिलफौर हमारे 38 हमारे बाकी मानदा MNA के फिलफौर नोटिफिकेशन किया जाए। जी ज़ुनैरा, आपने सुना दोनों साइड का मौक़िफ़, और आज फैसले के अंदर की कुछ जो चीज़ा नुकात हम डिस्कस भी करेंगे। वैसे तो 70 सफ़ों का फैसला और मुमकिन नहीं है कि तफसील से उस पर बात हो सके, लेकिन जो अहम नुकात हैं जो पॉलिटिकली इंपॉर्टेंट उससे बात करते हैं। उसमें ये लिखा हुआ है कि रूल 94 की वजाहत आइन में की गई है और उसके तहत इंतखाबी निशान ना होने पर मखसूस नशिस्तें ना दिया जाना इलेक्शन कमीशन की तरफ से इजाफी सज़ा है। तो ज़ुनैरा ये कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ने इसकी मिस इंटरप्रिटेशन तो की ही और इजाफी सज़ा PTI को खुद ही दे दी। आप इसको जिस तरह भी डिस्कस करें, जो एक बड़ा बेसिक क्वेश्चन जहन में आता है वो ये आता है कि जब ये सब हो रहा था उस वक्त सुप्रीम कोर्ट कहाँ थी? उस वक्त तो जब आप उससे निशान एक पार्टी से उनका वापस ले रहे थे तो उसको तो स्टैंप कर रही थी सुप्रीम कोर्ट। अब एक और सुप्रीम कोर्ट है और उसमें जज डिफरेंट हैं और उनकी डिवीज़न डिफरेंट है, और एकदम से सुप्रीम कोर्ट इज़ सीन एज अ कस्टोडियन ऑफ डेमोक्रेसी एंड इलेक्ट्रेट, क्योंकि जो सारी जजमेंट आई है उसमें बार बार वो राइट्स ऑफ द इलेक्ट्रेट की बात कर रहे हैं और उन्होंने स्मैश करके रख दिया है इलेक्शन कमीशन को कि यू हैव फेल्ड टू डू योर जॉब, आपने डेमोक्रेसी को नुकसान पहुंचाया है, आप इलेक्ट्रेट के साथ नहीं खड़े हुए, आप टेक्निकलिटीज़ में पड़ गए एंड दिस एंड दैट। उसके बाद वो डिटेल में खड़े होके पॉलिटिकल पार्टीज़ का डिफेंस करते हुए नज़र आ रहे हैं उस जजमेंट में कि पॉलिटिकल पार्टीज़ का तो राइट है, उनका तो काम ही ये है, उनको किसी भी टेक्निकलिटी में जाके इलेक्शन कमीशन बाउंड कैसे कर सकता है।
What I want to understand is کہ یہ سپریم کورٹ کی یہ سوچ towards the democracy, towards the electorate, یہ تب کہاں تھی جب بلے کا نشان چھینا جا رہا تھا؟ یہ تب کہاں تھی؟ آج وہ آروز پہ بات کر رہے ہیں اتنی، وہ کہتے ہیں نا ڈیول لائز ان دا ڈیٹیل. تو اس ڈیٹیل میں آپ دیکھیں تو انہوں نے آروز تک کو مینشن کیا ہوا ہے کہ انہوں نے بھی محروم کیا ووٹر کو ان کے ڈیموکریٹک رائٹ سے. تو اس لیے وٹ آئی وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ از کہ ایک تو ابھی اس فیصلے کا پتہ نہیں آ جانا یا نہ آنا، ڈیٹیل ججمنٹ آنا کس حد تک فائدہ مند ہے جب پارلیمنٹ اس سے کہیں آگے نکل چکی ہے، وہ ایکٹس وغیرہ پاس کر کے صاف سپریم کورٹ کو بتا چکی ہے کہ آپ سپریم نہیں ہیں. اور اب جب سپریم کورٹ سپریم نہیں ہے تو وہ چاہے ڈائسینٹنگ نوٹ ہو چاہے وہ یہ ججمنٹ ہو، اس سے فرق کیا پڑے گا؟ ہاں یہ ہوگا کہ پولیٹکس آپ کی جو آگے کی ٹریجیکٹری ہوگی، کچھ لوگ اختلافی نوٹ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، گورنمنٹ اپنے سٹانس کے ساتھ کھڑی ہوگی اینڈ فار دا پولرائزیشن. ٹھیک ہے. بٹ مجھے لیٹ می کمپلیٹ بطول، بٹ مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ سپریم کورٹ نے خود بتایا ہے کہ ہم ایٹ ٹائمز کیسے پک اینڈ چوز کرتے ہیں، ہم ایٹ ٹائمز کیسے بیہیو کرتے ہیں جب ہمیں جیسے سوٹ کر رہا ہوتا ہے، اور بعد میں ہم ججمنٹ میں ایک دم سے کسٹوڈینز آف دا ڈیموکریسی اینڈ کانسٹیٹیوشن بن جاتے ہیں. تو میرے خیال ہے نہ پارلیمنٹ ہمیں اچھی ملی ہے نہ سپریم کورٹ ہمیں اچھی ملی ہے. جی افتخار صاحب، آپ نے سنا کہ کورٹ ری انفورس تو کر رہا ہے، لیکن یہ بحث جگہ پہ قائم ہے کہ اس کا اطلاق کہاں ہوگا، ماضی کے فیصلوں سے ہو سکتا ہے، مستقبل کے فیصلوں پہ ہو سکتا ہے نہیں. اس کی وضاحت بھی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو اپنے جواب میں دے دی تھی. اور ابھی جو نذیر تارڑ کا ہم آپ کو ایک اسٹیٹمنٹ سنوا رہے تھے، اس میں انہوں نے یہ بات کہی کہ پی ٹی آئی تو فریق ہی نہیں تھی. اس کا جواب بھی کورٹ نے بڑا تفصیلاً یہ دیا ہے. انہوں نے کہا کہ کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمارے سامنے سنی اتحاد کونسل تھی یا پی ٹی آئی تھی، اور ہم نے یہ فیصلہ اس لیے بھی کیا کیونکہ پی ٹی آئی کے کیس میں فریق بننے کی درخواست ہمارے سامنے موجود تھی. عمومی طور پہ فریق بننے کی درخواست پر پہلے فیصلہ کیا جاتا ہے. یہ عدالت متعدد مقدمات میں کہہ چکی ہے کہ مکمل انصاف فراہم کرتے ہوئے عدالت کسی ٹیکنیکل اصول کی پابند نہیں ہے، اس لیے انہیں فرق نہیں پڑتا کہ پی ٹی آئی فریق ہے یا نہیں. افتخار صاحب، ڈو یو تھنک اٹس کنونسنگ انف، اور یہ گورنمنٹ کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ فیصلہ کیوں آیا پی ٹی آئی کے حق میں؟ دیکھیں، گورنمنٹ کو تو بہت کلیئرلی جو ہے وہ سمجھ آیا ہے، اس لیے جو تارڑ صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے اس میں اس کا بہت کلیئر ریفرنس بھی دیا گیا ہے کہ گورنمنٹ کی اگلی اسٹریٹجی کیا ہے. بطول یہ تو جو آپ بتا رہی ہیں آبویسلی لوگوں کے ویریڈ انٹرپریٹیشنز جو ہے وہ ہو سکتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے رہنما جو ہے اس کو اپنے لیے ایک خوش آئند اقدام سمجھتے ہیں جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے، اور آئندہ کئی دنوں تک ہم یہی سنتے رہیں گے جگہ پر جو پی ٹی آئی کہی سپریم کورٹ نے ہمیں ڈیفینڈ کیا. اور پھر آپ نے گورنمنٹ کا سٹینس بھی سن لیا، بلکہ اس پہ پریس کانفرنسز بھی جو 2 باقاعدہ ہوئی پنجاب میں اور اسلام آباد میں. لیکن اس کا ایک بہت اہم نقطہ ہے، وہ یہ ہے کہ ابھی تک گورنمنٹ بار بار یہ بات کر رہی تھی کہ آپ تفصیلی فیصلہ دیں، تفصیلی فیصلہ دیں. وہ اس وجہ سے یہ کافی ڈیلے ہو چکا ہے، وہ اس وجہ سے کہ اب حکومت کے پاس اختیار ہے کہ وہ نظر ثانی کی اپیل کرے کہ جو اس ججمنٹ کے بارے میں کہا گیا ہے. دو تفصیلی فیصلہ ہے، اس کے پوائنٹس، اور یہ گورنمنٹ کے لیے وہ راستہ جو ہے وہ کھول رہی ہے جس کا وہ کافی وقت سے جو ہے وہ انتظار کر رہے تھے. تو آپ کو اپیرنٹلی تو ایسا لگتا ہے کہ یہ پراؤڈلی جو ہے کسٹوڈین آف ڈیموکریسی اور پرو پی ٹی آئی یا ان کو سپیس دینے کے لیے ہے، لیکن انڈائریکٹلی اگر آپ اس کو دیکھیں اور کس طرف یہ چیزیں جائیں گی، اگر گورنمنٹ کو نظر ثانی کیس ایک تو سپریم کورٹ سنے، یہ ایک ایزمپشن ہے میرے خیال میں ضرور سنے گی، کیونکہ ایک جو ہے اوپن فورم کے اوپر ایسی باتیں کی گئی ہیں جس میں ابھی بھی حکومت کا یہ موقف ہے کہ ابہام ہے. تو ایک پارٹی اگریڈ ضرور ہے جس کو ضرور جو ہے وہ دور کیا جائے گا اس گریوینسز کو. لیکن امپورٹنٹلی اگر نظر ثانی کیس میں جاتی ہے اور کہیں انٹرم اپیل آتی ہے اور کوئی ریلیف جو ہے وہ ملتی ہے، اگر انٹرم سٹے آرڈر بھی گورنمنٹ کو ملتا ہے، تو یہ سیٹیں جو ہے انٹرم پیریڈ میں گورنمنٹ جو ہے وہ لے کر آئے گی. کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو آپ نے عادل صاحب کو بات کمپلیٹ کرنے نہیں دی، وہ اس بارے میں بتا رہے تھے کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے وہ بھی اسی کیس سے ڈائریکٹلی